हेलो। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। आवाज जा रही है हमारी? जी सर, आ रही है। इसलिए यहाँ कुछ सेटअप करने में टाइमिंग लग जाता है 2-4 मिनट, तो आप लोग तब तक आ भी जाते हैं। इसका ख्याल रखते हुए जो है बात करते हैं। हम लोग कल जो गुफ्तगू किए थे, जो बातचीत हमारी हुई थी, वो गैर अफसानी अदब को लेके एक मालूमाती जायजा पेश किया था हमने कि अगर नॉन फिक्शन को पहचानना है तो उससे पहले हमें क्या कुछ करना चाहिए, कैसे हमें नॉन फिक्शन की निशानदेही हो सकती। तो एक तो आप लोगों को जो हमने बात बताई कि फिक्शन की निशानदेही करने के लिए सबसे पहले तो हमें फिक्शन की मालूमात होनी बहुत ज़रूरी है, और जब फिक्शन की मालूमात हमें हो जाएगी तो हमें नॉन फिक्शन की मालूमात आसानी हो जाएगी। मेरी आवाज़ सब तक पहुंच रही है? हेलो सर। यस सर, यस सर। तो अब अगर किसी से और पूछा जाए कि फिक्शन किसे कहते हैं, फिक्शन के बारे में, तो सादिक अनवर के अलावा कोई ऐसा है जो फिक्शन की तारीफ चंद जुमलों में पेश कर सकता है वाज़े तौर पे? है कोई? हम कर देना, आवाज आ रही है। 3 पॉइंट। हेलो, मेरी आवाज जा रही है आप लोगों तक? चलो कोई बात नहीं। दरअसल अदब में जितने असनाफ हैं, चाहे वो नस्र के हवाले से हो चाहे नज्म के हवाले से, तमाम असनाफ की निशानदेही, उसकी तारीफ बहुत सारे दानिश्वरों ने की है। जितने दानिश्वरों ने जिस फन की तारीफ की है, उस फन की तारीफ में इकसानियत के साथ साथ उसमें मुखालफत की भी थोड़ी बहुत बू आती है। तो अफसानवी अदब जो है, जिसे फिक्शन कहते हैं, इसकी तारीफ भी करने वालों ने मुख्तलिफ जहतों से काम लिया है, और उन जहतों पे अगर हम लोग मुख्तसरन बात करते हैं, हल्का हल्का मतलब हल्की हल्की रोशनी डालते हैं, तो आम तौर पे कह सकते हैं कि फिक्शन जो है ज़माने के साथ बदलती हुई दुनिया का एक ऐसा फन है जो इंसानी ज़रूरत, इंसानी आरज़ू, उसकी जुस्तजू या उसके शौक को मद्देनज़र रखते हुए आवाम की ऐसी तस्वीर पेश करता है जहाँ से इंसानी ज़िंदगी को देखना समझना आसान हो जाता है। फिक्शन दास्तान की जो एक रिवायत है हिंदुस्तान में, उसे भी रखा जाता है, नावल को भी रखा जाता है, अफसाने को भी रखा जाता है, और जदीद दौर में जब आज नावलेट और अफसानचा पे भी काम हो रहा है, तो माहिरीन इन असनाफ को भी फिक्शन के दायरे में रखते हैं। यानी कि अगर हम
ज़माना कदीम यानी कि दास्तान गोई की रवायत से लेकर अफसानचा की बुनियाद तक जो फिक्शन की एक बदलती हुई रिवायत है। एक रिवायत होती है कि चली आ रही, एक रिवायत में भी बदलाव होता है, एक एक अम्ल में भी उसमें कुछ रद्दो-बदल आते हैं। उसको भी अगर देखते हैं तो ये कह पाते हैं कि फिक्शन किरदारों की ज़िंदगी को इंसानी ज़िंदगी से जोड़ते हुए उसकी हकीकत और उसकी रोज़मर्रा ज़िंदगी और उसमें समाजी, सियासी, इक़्तिसादी, मज़हबी जितने भी किरदार हैं, जितने भी इंसानी ज़िंदगी की ज़रूरतें हैं, उन सब की तस्वीर कशी फ़िक्शन निगारी में की जाती है। और फ़िक्शन निगारी की सबसे बड़ी खूबी ये है कि वो हकीकत होते हुए भी उसकी कोई वाज़ेह निशानदेही नहीं मिल पाती। जैसे हमने कल जोड़ा था 2-3 बातें कि चाहे वो उमराव जान अदा के हवाले से हो, चाहे वो अ, लाजवंती के हवाले से हो। लाजवंती भी एक तारीखी वाक़या होता है, जो 1947 के बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान 2 मुल्क बनने के बाद की कहानी है। वो भी तारीख में जाके उसे देखना समझना होता है। और उमराव जान अदा भी जो आप लोग पढ़ चुके हैं, 1857 के जंग आज़ादी जो हिंदुस्तान की पहली जंग आज़ादी थी बल्कि दुनिया की मानी जाती है। इस जंग आज़ादी के बाद और पहले के मंज़रनामे उमराव जान अदा में बयान होते हैं। लखनऊ वही लखनऊ है, लखनऊ बदला नहीं है। जो लखनऊ का मतलब नाम है, लखनऊ के नाम से आज भी जाना जा रहा है। गलियाँ बदल गई हैं, रोज़गार बदल गए हैं, इंसान के तख़य्युल, उसकी सोच, उसकी ज़रूरियात बदल गई हैं, लेकिन फिर भी लखनऊ वही है। उसमें जो आया हुआ है बख्शी का तालाब भी वही है। लेकिन जिस किरदार पे ये सब वाज़े किए गए थे, जिस किरदार के ज़रिए इन जगहों का जो है माशरे का जो एक खाका पेश किया गया था, वो किरदार अगर आप उस माशरे में, उस तारीख में जाके ढूँढते हैं, यानी कि 1857 की जंग हुई थी, ये वाज़े है, ये तारीखी है, इसकी निशानदेही ये साइंस का हिस्सा है। लेकिन उमराव जान अदा का किरदार अगर आप तारीख में ढूँढते हैं, तो आपको उमराव जान अदा की कहीं कोई निशानदेही नहीं मिलेगी। तो लिहाज़ा अफ़सानवी अदब में इस तरह की चीज़ें जो जिसकी तलाश साइंसी एतबार से, जिसकी तलाश कह लीजिए आप तारीखी एतबार से तलाश करते हैं, तो आपको नहीं मिलती हैं। उन्हें भी हम लोग गैर फ़िक्शन के दायरे में रख सकते हैं। इसमें एक चीज़ और कल हमने जोड़ा था कि जब मुसन्निफ़ खुद बयानियाँ पेश करता है किसी किरदार के एतबार से, किसी इलाके के एतबार से, किसी माहौल व माशरे के एतबार से, जब वो अपनी बयानियाँ अपने ज़हन से वो बातें निकाल के कहता है, तो ऐसे जो नस्र होते हैं फ़िक्शन में भी, वो भी जो है गैर फ़िक्शन के दायरे में आते हैं। और अब हम गैर फ़िक्शन से मतलब फ़िक्शन से बाहर अगर हम लोग निकलते हैं, तो फ़िक्शन के जितने कह लीजिए अ, निशानदेही हैं, उनसे हट के हमें देखना होगा। और उनसे हट के अगर हम देखते हैं तो एक है गैर फ़िक्शन की जो फ़न तैयार होता है। मेरी आवाज़ जा रही बच्चों? जी सर, आ रही। एक आ एक रही है। मर्तबा आप लोग जो है इसका स्टार्ट स्क्रीन लेके हमें भेज दीजिएगा। सर लेके भेज दूसरे देंगे।
जी बिल्कुल, सुनते रहिए। कुछ चीजें जो आपको खास तौर से इस लेक्चर के हवाले से, बल्कि इसके अलावा और भी कुछ लेक्चर के हवाले से, फिक्शन नॉन फिक्शन की एक जहन साजी दिमाग में होनी चाहिए कि जहां आपको किताबों की जरूरत बहुत ना पड़े, जहां रटने की आपको जरूरत ना पड़े, समझने की जरूरत हो, जिससे मुतालिक आप कभी फिक्शन नॉन फिक्शन की जब गुफ्तगू आपको मिले सामने या कोई सवाल बने, तो आपको उस रटी हुई बातों को बहुत ज्यादा सामने लाने की जरूरत नहीं है, बल्कि आपका जहन फिक्शन नॉन फिक्शन की जो वजूहात हैं, जहां से दोनों को मुख्तलिफ किया जा सकता है, जहां से दोनों को अलग किया जा सकता है, आप बाकायदा तौर पे समझ सके। तो इसलिए जो है, इस पे मजीद बात करने की जरूरत है, आपके जहन में ये बात वाज़ेह हो जाए। रही बात नॉन फिक्शन कहाँ से शुरू हुआ, इसकी तारीख के एतबार से थोड़ा सा चर्चा करते हैं, थोड़ी सी चर्चा करते हैं। इसके बाद जो है खास तौर से उर्दू में नॉन फिक्शन की जो रवायत बनती है, वो कहाँ से बनती है, इस पे हम लोग बात करते हैं। देखिए, अभी तक बताया गया है कि फिक्शन वो है जिसमें किस्सा कहानी हो, जिसमें किरदार हो, और किरदार अपनी मर्जी का मालिक हो और अपनी मर्जी का वो काम कर रहा है। उसपे कलमकार की, जिसमें नावल निगार, दास्तान निगार या फिक्शन निगार के जितने भी असनाफ हैं, उसके कलमकार की कोई बस ना चले। उसे हम ऐसी कहानी को, ऐसे तहरीर को हम फिक्शन के दायरे में रखते हैं। लेकिन अ, ऐसी ऐसी नस्र जिसपे जमाने और माशरे की तस्वीर कसी करते हुए कलमकार अपनी ज़हानत के एतबार से, अपनी पसंदीदा मौज़ू के एतबार से वो कोई मौज़ू अख्तियार कर ले, कोई इंसान ने क्या अख्तियार कर ले, कोई वाक़या वो बयान करने लगे, ऐसी तहरीर जहाँ भी मिलती है, वो गैर फ़िक्शन के दायरे में आती है। और गैर फ़िक्शन का जो वजूद हुआ, अब आप सुनिए इसके बारे में कि गैर फ़िक्शन का वजूद आम तौर से इंसानी गुफ्तगू से शुरू होता है। अब आप कहेंगे इंसानी गुफ्तगू और नॉन फिक्शन का ताल्लुक कैसे है? तो एक होता है खबर नवीसी, खबर आप लोग जानते हैं, जर्नलिज्म जिसे इंग्लिश में कहा जाता है, यानी कि जो सर कोई वेटिंग पे है वेटिंग है कोई, जी। उसे बता दीजिएगा वेटिंग पे अगर कोई है तो 10 मिनट के बाद किसी को नहीं लिया जाएगा, ठीक है? ये रिकॉर्ड हो रहा वीडियो और कोई वेटिंग पे नहीं बेटा, लेकिन बता के 10 मिनट के बाद वेटिंग नहीं होगी, किसी का एंट्री नहीं मिलेगा। तो ये बात गौर करने लायक है कि जब इंसानी गुफ्तगू किसी मालूमात के तहत होती है, जिसे ज़्यादातर आज के दौर में हम उसे सहाफ़त के लहज़े में कह सकते हैं, खबर के लहज़े में कह सकते हैं। जैसे कि ये जो जितनी बातें हम कर रहे हैं आपसे, जो कुछ हम कह रहे हैं, इसमें कहीं किरदार नहीं, ठीक है? हम एक किरदार हैं, आप लोग किरदार हैं, लेकिन इसमें किस्सापन का कोई वो नहीं। जो बातें हम कर रहे हैं साइंटिफिक कर रहे हैं, उसको एक रिसर्च के तौर पे बात बता रहे हैं, जो मुमकिनात हो सकते हैं, जो हकीकत हो सकते हैं या हैं। कुछ हद तक किसी के लिए बहुत हद तक हकीकत, हमारे लिए हम जो बयान कर रहे हैं काफ़ी हद तक हकीकत है, किसी के लिए उसमें हकीकत से परे हो सकता है। लेकिन हेलो, जी सर। आवाज़ आ रही है हमारी? जी सर, जी आ रही है। हेलो? जी सर, जी आपकी आवाज़ आ जी, रही है। बीच में कॉल आ गया था। तो जैसा कि बता रहे हैं कि जो हम आपसे बातें कर रहे हैं, हम अपने ज़हनी एतबार से या मुताले के एतबार से जो कुछ हमने सीखा है फिक्शन नॉन फिक्शन के एतबार से, वो हम आपको बता रहे हैं। ये सारी बातें नॉन फिक्शन
کے دائرے میں آتی ہے، یعنی فکشن کے دائرے میں نہیں، یہ کوئی کہانی نہیں، یہ حقیقت ہے جو ہم بتا رہے ہیں۔ اب ایسے ہی جب ایک انسان دوسرے انسان سے گفتگو کرتا ہے، کہیں کسی جگہ کی کوئی معلومات بیان کرتا ہے، جیسے ہم نے کہا خبر کوئی ہو، ایسا خبر جیسے کہ آج کووڈ-19 کا جو معاملہ ہے، وہ پورے ہندوستان میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں ایک طرح سے اس کی خبر عام ہو رکھی ہے۔ جبکہ آپ لوگ لکھنؤ میں بیٹھے ہیں، لکھنؤ میں اس کی خبریں کتنا زیادہ بڑھ رہی ہیں کہ اب خبر سننے میں یہ آیا ہے کہ 9 بجے رات سے صبح 6 بجے تک کوئی گھر سے باہر نہیں نکل سکتا، رات کرفیو شروع ہو گیا۔ تو یہ جو ایک طرح کا خبر ہے، لیکن یہ جو ہے نان فکشن کے دائرے میں آتا ہے۔ یعنی کہ نان فکشن کے دائرے میں جو عام طور پہ آتے ہیں، جسے آپ لوگوں نے سنا ہوگا، ابھی آپ لوگ بتائیے گا کہ آپ لوگوں نے مضمون سنا ہے؟ مضمون جی جی سر مضمون جو جی ہوتا ہے یہ نان فکشن ہے، انسائیہ نان فکشن ہے، خاکہ جو ہوتا ہے وہ نان فکشن ہے، خطوط نگاری خود جو نویس ہوتا ہے، ہاں، خود نویس پڑھانا، اخبار جو ایک طرح سے اخباری خبریں ہیں، یہ ساری چیز جو ہے کس میں آتے ہیں؟ نان فکشن میں نان فکشن میں۔ اب نان فکشن کے لیے ہم بنیاد واضح کر رہے ہیں کہ نان فکشن کی بنیاد کیا ہے۔ تو نان فکشن کی بنیاد جیسے ہم نے بتایا کہ انسانی گفتگو سے ہی نان فکشن کی وجود ہوتی ہے، اور انسانی گفتگو جب ایک کی ضرورت دوسرے کی ضرورت یا تیسرے کی ضرورت کے لیے ایک آدمی دوسرے سے بات کرتا ہے یا دوسرا تیسرے سے بات کرتا ہے، اس کے تحت جو کچھ بھی کرتا ہے، وہ جو بات جو اس کی گفتگو چلتی ہے، اس میں اس طرح کی چیزیں جو ہے اس میں اس طرح کی چیزیں نان فکشن کی تصویر ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے۔ نان فکشن کے بارے میں اگر ہم لوگ ابھی اس پہ تو مزید بات کریں گے، جو بھی ابھی اصناف ہم نے گنوائے ہیں، جس میں مضمون نگاری، خاکہ نگاری، خطوط نگاری، خود نویس وغیرہ وغیرہ، ان پہ بات کریں گے، آپ کے سلیبس میں ہے۔ لیکن ان سے پہلے غیر فکشن کی جتنی بھی امکانات ہیں، جہاں جہاں سے غیر فکشن بنتی ہے، ہو سکتی ہے، کیا غیر فکشن کے دائرے میں آ سکتا ہے، یہ جب بات ہم آپ کر لیں گے تو پھر آپ کو آسانی ہو جائے گا چیزوں کو سمجھنے۔ ٹھیک ہے، تو جیسے کہ بتا رہے ہیں نان فکشن کی کچھ تعریف آپ سنیں تو اس میں غیر افسانوی نثر میں جیسے فکشن کے بارے میں زیادہ ہوتا ہے، اصل بند کر دو، نہیں چل رہا۔ سب کا بند کر دے ہم۔
हेलो जी सर जी। हेलो जी सर जी, आवाज आ जी रही है? सर आप जी। सर आवाज नहीं आ रही है आपकी। अब जा रही आवाज? जी सर। ओके, तो ये देखें कि हम बात कर रहे थे गैर अफसानवी नस्र। गैर अफसानी नस्र जमाना कदीम से उसी तरह के बात, गुफ्तगू, मालूमात या किसी खबर को जो एक दूसरे तक पहुंचाने का खतूत जो है वो भी खबर नवीसी के दायरे में आता है। खतूत निगारी यानी कि जब आप खत लिख के, पैगाम लिख के कभी किसी दूसरे के पास भेजते हैं और वो वहां से पैगाम का जवाब लिख के आपको भेजता है, वो पैगाम जो होता है वो हकीकत पे ज्यादातर मुबनी होता है और वो जो है गैर फिक्शन के दायरे में आता है। लेकिन बाजाब्ता तौर पे जब हम उर्दू में, खास तौर से उर्दू में नॉन फिक्शन की बात करते हैं, यानी कि गैर अफसानवी फन की बात करते हैं, तो ज्यादातर हम देखते हैं उर्दू असनाफ, चाहे वो नावल हो, चाहे वो अफसाना हो, चाहे फिर गैर फिक्शन में खतूत निगारी या मजमून निगारी का फन हो। ये जो फन है ज्यादातर मगरिब जो है अदब, यानी कि मगरबी अदब से मुतासिर होके हिंदुस्तान में और ख़ास तौर से उर्दू में वजूद में आई। तो इसलिए इसकी एक तारीख मिलती है कि ये कब कैसे शुरू हुई, कहाँ शुरू हुई, किसने शुरू किया और इसमें किन किन कलमकारों ने अपनी तवा आजमाई की है। तो एक चीज ये देखिए कि आप लोग, हेलो हेलो जी सर। हेलो जी जी सर सर। जी, आवाज आ रही है? हेलो जी सर जी, बोल। जी सर हाँ, आवाज आ- आवाज जा, अरे बीच बीच में आवाज ब्रेक हो जाता है। तो देखो जो हम बात कर रहे हैं कि क्योंकि ज्यादातर असनाफ मगरबी अदब, अंग्रेजी अदब, रूसी अदब जो हैं उनके तासुरात से यानी उनके असरात से उर्दू अदब में आए हैं। तो इसलिए इसकी हम तारीख की तलाश कर सकते हैं। इसमें पहले मजमून निगार कौन पैदा हुआ उर्दू में, कहाँ पैदा हुआ, किसने लिखा, ये कह सकते हैं। और इसकी ज़रूरत और इसकी मानवियत क्या है, इसकी अहमियत क्या है, इस पे भी बात कर सकते हैं। क्योंकि ज़्यादातर जो मगरबी अदब के एक उसूल थे, एक कायदे थे, वो साइंसी और हकीकत पर मुबनी अदब लिख रहा था। जब आप तरक्की पसंद तहरीक पढ़ते हैं, जब आप नावल पढ़ते हैं, जब आप अफ़साना पढ़ते हैं, तो ऐसे में आपको ये मालूम हो जाता है कि इन ये असनाफ जो मगरबी अदब, रूसी अदब या दूसरे ऐसे अदबों से लिए गए हैं, तो इसके जो असनाफ हैं, इस वो जो है ज़्यादातर हकीकत या से जुड़ते हैं, यानी कि इंसानी ज़िंदगी और इंसानी समाज, उसके माशरे, उसके तहज़ीब से जुड़ते हैं। जब ऐसा होता है तो वहाँ हकीकत की बयानियाँ ज़्यादा मुमकिनात बन जाते हैं। नाम सुना होगा आप लोगों ने, इंसाइक्लोपीडिया सुना है? जी सर जी। तो इंसाइक्लोपीडिया एक ऐसी जो है टेक्निकल मशीन है जिसमें दुनिया के तमाम जो है ज़बानों की, अदब की, अल्फाज की एक तरह से मायने बताता है इंसाइक्लोपीडिया। तो इंसाइक्लोपीडिया जो आपके गैर अफसानवी अदब की तारीफ बयान करता है,
وہ کچھ یوں ہے، آپ سنیں کہ غیر افسانوی نثر میں سوانوی مطلب سوانحی اور تنقیدی انس موجود ہے۔ اس کی جو بنیاد ہے وہ حقیقت پر اور معلومات پر زیادہ مبنی ہوتی ہے، یعنی کہ اس کی جو بنیاد ہوتی ہے وہ حقیقت اور معلومات کی پر زیادہ مطلب بہت زیادہ سائنسی تو ہے، لیکن بہت زیادہ سائنسی اور بہت زیادہ جمالیاتی عناصر نہیں دیکھنے کو ملتے۔ پھر بھی جو اردو ادب، خاص طور سے اردو کو جس طرح سے آپ کہہ لیجئے کہ یہاں ایک عوام میں شناخت ملی ہوئی ہے، شاعری کے حوالے سے، ناول کے حوالے سے، داستان کے حوالے سے، یہاں جمالیات عوام کی نظروں میں دکھائی دینے لگتا ہے جیسے کہ اردو کی بات ہوتی ہے۔ تو اردو کے جو غیر افسانوی قلمکار ہیں، بہت لوگوں نے جمالیات سے کام لیا ہے، اس میں دلچسپی بڑھانے کے لیے، اس میں گفتگو کو مزید آگے بڑھانے کے لیے اس حسین واقعات کا ذکر کرتے ہوئے قاری کے ذہن کو پڑھنے کے لیے یا سمجھنے کے لیے ان کو تیار کرنے کا کام کیا ہے، اور اس کام کے لیے انہوں نے جمالیات کا سہارا لیا ہے۔ دوسرے اس کی تعریف اور ہے کہ تجرباتی جو تحریریں ہیں، جب غیر افسانوی فن کے لیے جو تجربہ ہوتا ہے، جو مشاہدہ ہوتا ہے، اس کی تحریریں زیادہ دکھائی دیتی ہیں، تجرباتی تحریریں۔ یعنی کہ اگر ہم کہیں وزٹ کرتے ہیں، مان لیجیے آپ کہیں وزٹ کرتے ہیں، کہیں جاتے ہیں، کسی مارکیٹ میں، کسی کھیت میں یا کسی جنگل میں، اور آپ نے جو کچھ دیکھا، جو کچھ محسوس کیا، اس دیکھنے اور محسوس کرنے کے منظر کو میں آ جاتا ہے۔ تو جو تجرباتی تحریریں ہیں، یہ بھی جو ہے غیر افسانوی اس میں جو ہے بول چال کی زبان زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ فارسی اور عربی کی جو تراکیب ہیں، جو اسلوب ہیں، یا اس کی جو رنگین ہے، دلکشی ادب میں دکھائی دیتی ہے۔ یعنی کہ جو فارسی کی تراکیب ہیں، عربی کی ہے، اور ایسے اسلوب جس میں رنگین بیانی، جیسے ہم نے کہا تھا، کچھ مضمون نگار ہیں جنہوں نے جمالیات کو باقاعدہ برتا ہے اور کچھ لوگوں نے نہیں برتا، تو اس میں لیکن زیادہ تر دلکشی، رنگین بیانی اور حسن پرستی کی ایک طرح سے منظر کشی ہوتی ہے۔ اس کی تاریخ، جو غیر افسانوی ادب کی تاریخ ہے، وہ 20ویں صدی میں خاص طور سے شروع ہوتا ہے۔ جیسا کہ 20ویں صدی یہی کہ سر سید احمد خاں کا جو زمانہ ہے، 1801 کے بعد، خاص طور سے 1801 کے بعد 20ویں صدی شروع ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ اس کی جو تاریخ ہے مضمون نگاری کی، بہت زیادہ 200 سال میں تاریخ ہے جو ہندوستان میں شروع ہوئی ہے، خاص طور سے اردو میں۔ تو یہ بہت پرانی نہیں، ایک تو یہ سمجھ لینے کی والی بات ہے، جس میں نئی جہت ملتی ہے۔ نئی جہت اس لیے ملتی ہے کہ ہندوستان میں بلکہ پوری دنیا میں 1857 کی جو جنگ ہوئی، اس سے کچھ سال پہلے اور کچھ سال بعد تک عوام کی جو ضروریات تھیں، جو
آزادی اور جو غلامی کے درمیان ایک جدوجہد تھا، اور بہت پہلے بات کرتے ہوئے بتایا گیا تھا جو مشینوں کا ایک انقلاب آیا تھا، یعنی کہ صنعتی انقلاب جسے ہم لوگ پچھلی کلاس میں پڑھتے ہوئے لیے تھے، ذکر کیے تھے، یعنی کہ جہاں مشینیں شروع ہوتی ہیں کاروبار میں، انسانوں کو ہٹا کے مشینوں کو لگانے کا جو کام شروع ہوتا تھا، وہاں سے نئی جہت مضمون کے لیے ملتا ہے۔ اس میں سائنس کا فروغ اور علوم جو ہے، علم کی جمع علوم، اس کے اثرات جو ہے غیر افسانوی نثر پر اور اس کے فکر پر بہت زیادہ اثرات چھوڑتے ہیں۔ یعنی کہ جو غیر افسانوی نثر کی بنیاد ہے وہ آپ کی ہوتی ہے 20ویں صدی میں شروع، اور اس کے بعد جو ہے اس میں سائنسی جہت اور انسانی زندگی کی نئی ضروریات کو پیش کرنے کے لیے زیادہ امکانات دکھائی دیتے ہیں، جس میں یہی وجہ ہے کہ جس میں تہذیب، معاشرہ، سماج اور ایک جو ترسیل ہے، ترسیل یعنی کہ سندیش بھیجنے کا جو طریقہ ہے، جو ہم کہہ سکتے ہیں خطوط نگاری، اخبار نویسی یا دوسرے جو اصناف ہیں، وہ اس میں جگہ پاتے ہیں غیر افسانوی نثر میں۔ یہ سب وجود میں آتے ہیں اور یہ جو ہے کہیں نہ کہیں اس کے حصہ بنتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کو جو غیر افسانوی نثر وجود کے طور پہ آتی ہیں، اس میں ترقی پسند جو تحریک شروع ہوتی ہے 1936 میں ہندوستان میں، یعنی 1936 میں، اور اس میں غیر افسانوی نثر کی جو اس میں جو بنیاد پڑتی ہے، جس میں ڈرامہ، خاکہ، انسائیہ، رپورتاج یا تحقیق و تنقید کے جو ایک طرح سے کارنامے وجود میں آتے ہیں، یہ سب غیر افسانوی نثر کے اصناف کو بہت زیادہ فوقیت دیتے ہیں، یعنی بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں، ان کو مقبول کرتے ہیں۔ اسی زمانے میں آپ دیکھیں گے تو غیر افسانوی نثر کے جتنے اصناف ہیں سب عروج پہ آ جاتے ہیں، یعنی کہ آج کے دور میں جب ہم 21ویں صدی میں ہیں، تب ایسے اصناف کی زیادہ اہمیت نہیں ہے۔ آج ٹیکنالوجی، کمپیوٹر، موبائل یا ویڈیو کالنگ یہ عام ہو گیا ہے۔ پہلے جب ان کو خطوط کے ذریعے میسج پہنچائے جاتے تھے تو یہ بہت کم تھا۔ جی صادق انور بولیے، کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی میرا سوال یہ ہے کہ ہاں جی جی ہلو، بولو بیٹا۔ ارے اسے ہم انمیوٹ یہ کرو کہہ رہے اپنا ہیں، مائک۔ ہاں جی جی سر، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کہا 20ویں صدی، لیکن سر سید احمد خان تو 1857 کی غدر کے بعد ہی سے انہوں نے شروعات کی تھی، اس پر دھیان دیا تھا۔ ہاں بالکل، یہ جو ہے 20ویں صدی میں اس کو زیادہ فوقیت ملی ہے، زیادہ ترقی ہوئی ہے، اور 1857 کی جنگ کے آزادی سے کچھ سال پہلے اور کچھ سال بعد ہم نے کہا یہ شروعات ہو گیا تھا کہ مضمون نگاری کی بنیاد پڑنے لگی تھی اردو میں۔ اس سے پہلے بھی کچھ علماء اور کچھ سماجی کارکن نے جو عوام کو تحریری شکل میں اصلاح کرنے کی جو ایک جدوجہد، جو ایک کوشش کی تھی، وہ ہے۔ اور 1857 کی جو جنگ ہوئی تھی، اس جنگ میں باقاعدہ جو ہے سر سید احمد خان کی ایک طرح سے انگریزوں کی کہیں نہ کہیں
حمایت میں اور اس کی بچاؤ میں انہوں نے مضمون لکھا اور انہوں نے جو ہے ان کو ساتھ دیا، چونکہ تحریک باقاعدہ ہے کہ نذیر احمد، ڈپٹی نذیر احمد جو آپ ناول کے حوالے سے پڑھ رہے تھے، انہوں نے جو ایک ناول لکھا ہے جو بتایا تھا ناول کی تاریخ کے حوالے سے کہ ان کا ناول ہے، اس ناول میں یہ بتایا گیا تھا کہ یہ ایک انگریز کی مدد کرتے ہیں جو ہندوستانی عوام ہے اس کے جنگ کے دوران اس کے خلاف انگریزوں کے خلاف جب عوامی ہندوستان کام کرتے ہیں تو یہ اسے بچا کے لے آتے ہیں، اس کی ملہم پٹی کرتے ہیں، وہ ٹھیک ہو جاتا، پھر انہیں جو ہے ایک اچھے مقام پہ سرکاری وحدے پہ فرائض انجام ہوتا اس کی وجہ سے۔ تو ابھی اس ناول کا نام ہم کو یاد نہیں آ رہا ہے، لیکن اس ناول میں اس طرح کے واقعات ہیں۔ سر سید احمد خان وہاں بھی لکھتے ہیں، لیکن جنگ ختم ہونے کے بعد جب باقاعدہ طور پہ 20ویں شتابدی شروع ہوتی ہے تو اس میں سر سید نے جو راہ دکھائے کہ ہمیں آزادی سے پہلے مسلمان قوم اور اس کی جہالت، اس کی ایک طرح سے اقتصادی مسائل کو دور کرنا چاہیے۔ جنگ اور آزادی یہ ہمارے دوسرے سیکنڈری میٹرز ہیں، اس کی بات ہم کر رہے تھے، شاید وہ بات واضح نہیں ہو پائی تھی۔ ہلو جی سر، جی سر۔ تو یہ سر سید کا جو زمانہ ہے وہی مطلب سر سید کا جو عہد ہے، آخری عہد، وہ مضمون نگاری کا خاص طور سے مضمون کے حوالے سے بہت اعلیٰ مقام رکھتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے بھی یہ چیز شروع ہوئی تھی مذہبوں کے اعتبار سے، اس کے ابھی تو تاریخ نہیں، وہ سرسری طور پہ آپ کو ایک غیر افسانوی نثر کی وضاحت ہو سکے اس پہ گفتگو کر رہا ہے۔ اور یہ جو آپ کا جو یونٹ ہے، جیسے غیر افسانوی نثر کا جو تعارف اور مفہوم، ایک طرح سے اسی پہ بات کر رہے ہیں، لیکن جب اس کے غیر افسانوی نثر کا ارتقا پہ بات کریں گے، یعنی کہ اس کے شروعات پہ بات کریں گے، تو جو سال ہیں اس کے، کب شروع ہوا، کیسے شروع ہوا، کہاں شروع ہوا، اس کی بات کریں گے۔ ابھی خاص طور سے تعارف کے حوالے سے آپ غور کیجئے، تاریخ پہ بہت زیادہ ہم لوگ سوال نہیں بنا رہے۔ ہلو